नंबर 8 से अपने लेसन को देखेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यहाँ पे दिलों में कजी का जिक्र करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फौरन हदायत की दुआ हमें सिखा दी। हम इसको देखते हैं सूरह आले इमरान आयत नंबर 8। रब्बना, ए हमारे रब, ला तुज़िग, ना आप टेढ़ा करना, कुलूबना, हमारे दिलों को, बाद इज, जब, हदैतना, हदायत दे दी आपने हमें, ए हमारे रब, हमारे दिलों को टेढ़ा ना करना बाद इसके कि जब आपने हमें हदायत दे दी। वहब लना, और आप अता करना, लना हमारे लिए, मिन लदुनका, अपने पास से, रहमतन, रहमत को, और आप हमें अपने पास से रहमत अता करना। इन्ना का, बेशक आप, अंता, आप ही, अल वहाब, बेहद अता करने वाले हैं, बेशक आप ही बेहद अता करने वाले हैं। सुभान अल्लाह, इतनी खूबसूरत कुरान का असलूब भी आप देख सकते हैं ना, किस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले हमारे लिए निशानदही की। हमारे लिए निशानदेही क्या की? उन लोगों की जो लोग मुतशाबिहात आयात को लोगों के अंदर फितना फैलाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ताकि हम उससे होशियार हो सके। और फिर फौरन ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें सिखा दी ऐसी आयत, ऐसी दुआ कि जिसकी बरकत से हम, जिसको मांगने की वजह से हम इस शैतान के इस जाल में नहीं फंसेंगे। और पहले इसकी ग्रामर देखते हैं। रब्बना, ए हमारे रब। अच्छा जी, ए हमारे रब में हम जानते हैं रब्बाना में या निदा महजूफ है, यानी या तर्जुमे में आ रहा है ना ए, इसका मतलब है यहाँ पे एक या मौजूद है। या रब्बाना है, ये ए हमारे रब, या महजूफ है लेकिन निदा है। रब्बाना मुनादा है जिसको हम बुला रहे हैं, या रब्बाना जो है मुरक्कब इजाफी है। निदा मुनादा मिलकर जो है मुनादा मतलूब। आगे बताएंगे कि मांगना क्या है। ए हमारे रब, ला तुजिग, ना आप टेढ़ा करना। ला, लाए नहीं है, लाए नहीं जो मुजारे को मजजूम कर रहा है, जज्म दे रहा है। आप देखिए, ला तुजिग, ना आप टेढ़ा करना, फेल जो मुजारा होता है और उससे बनता है ये, और वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा है। ठीक है, ये जहन में आपने रखना है कि ये फेले अमर और फेले नहीं, ये दोनों मुजारे के सीगों से बनते हैं। और मुजारे के सीगों में ही थोड़ी सी चेंज पैदा होती है, हम इंशाल्लाह ताला सीखेंगे। ला तुज़िग, ना आप टेढ़ा करना, उलूबना, हमारे दिलों को। उलूबा एक इसम है जो जमा मुकस्सर है कल्बुन की, और ना इसके साथ जमीर जुड़कर आई है, जमा मुकस्सर है ये। ना इसके साथ जमा मुतकल्लिम की जमीर है, हमारे दिलों को। मुरक्कब इजाफी है जो तुज़िग फेल का मफूल बनेगा। आप ना टेढ़ा करना हमारे दिलों को। बाद एक जर्फ है, और इसको हम मुजाफ बनाएंगे। इज, जब, इसको मुजाफ अलैह बनाएंगे। जबकि इज क्या है? ज़र्फ़े समा है। इज जो ज़र्फ़े समा है, इसके साथ ही हम जानते हैं कि बात आगे माजी की होगी। सीगा कोई भी होगा ना, बात माजी की जाएगी, और माजी ही की बात याद दिलाई जा रही है। ईद, जब, ये बाद ईद जो है ना, ये मुजाफ मुजाफ अलैह बन के मुरक्कबे इजाफी बन रहे हैं। बाद ईद, बाद इसके, जब, हदैतना, आपने हदायत दी हमें। हदैता फेल माजी वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा है, और ना इसके साथ मफूल की जमीर जुड़कर आई है। आपने हदायत दी हमें, अल्लाह रब्बुल इज्जत को कहा जा रहा है ना कि जब आपने हमें हदायत दे दी। हादा, या इसका रूट वर्ड है। वह हब, वाव हरफ आतफ है। हब जो है ये फेले अमर है। और आप अता करना, वाओ, वाओ हा बा, इसका रूट वर्ड है, वहाब से निकला है ना। वह, वाह इसको अतफ का है, और फेले अमर सिर्फ हब है। ठीक है, वाओ हा बा वहब, अता करना, आप अता करना, फेल मुजारे या फेले अमर वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा, लना हमारे लिए, मुरक्कब जारी मुतालिक फेल हब के, मिन लदुन का, अपने पास से। मिन हरफे जार है, लेकिन इससे पहले लदुन का को देखेंगे, लाम दाल नून रूट वर्ड के साथ।
کا کی ضمیر اس کے ساتھ جڑ کے آ رہی ہے، یہ اسم پلس ضمیر کا مرکب مرکب اضافی ہے جو من حرف جار کے لیے مجرور ہو کے مرکب جاری بن گیا۔ اب یہ دیکھیے نا، لنا من لدن کا دو مرکب جاری پاس پاس آ گئے، تو وضاحت، تاکید، صفت کوئی بھی ہو سکتی ہے، تو ہم اس کو وضاحت بھی رکھ سکتے ہیں۔ دیکھیے نا، آپ عطا فرمانا ہمارے لیے اپنے پاس سے واضح بھی کر رہا ہے بات کو نا، تاکیدن واضح بھی کر رہا ہے۔ رحمتن، رحمت، اب یہ رحمتن منصوب اسم آ گیا ہمارے پاس، تو یہ حب فعل کا مفعول ہے۔ کیا عطا کرنی ہے اللہ پاک سے؟ ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا کرنا، مفعول مانگا گیا ہے نا یہاں پہ، رحمت عطا کرنا، رحمت عطا فرمانا۔ اللہ رب العزت سے دعا کی جا رہی ہے، یا اللہ ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرمایا، بعد اس کے کہ جب آپ نے ہمیں ہدایت دے دی۔ انا کا بے شک آپ، انا حرف ناصبہ مشبہ ہے بالفعل ہے، کا جو ہے اس کا اسم ہے، یہ منصوب اسم آ گیا جو کہ انا کا اسم ہے، اور انتا آپ ہی، انتا ڈیٹیچ پروناؤن ہے، انتا ضمیر مرفوع منفصل ہے، واحد مذکر حاضر کی ضمیر ہے، اور یہ واحد مذکر حاضر کی ضمیر جو ہے نا، یہ مذکر کے لیے ہے، یہ مبتدا بن جائے گی، ٹھیک ہے، یہ مبتدا بنے گی، اور الوہاب اس کی خبر بنے گا، تو یہ مبتدا خبر دونوں مل کر خبرو انا بنیں گے، ٹھیک ہے۔ انت الوہاب، آپ ہی بے حد عطا کرنے والے ہیں، واو ہا با روٹ ورڈ کے ساتھ یہ دونوں جو جملہ اسمیہ ہیں یہ خبرو انا بن گیا ہے۔ یہاں پہ اللہ رب العزت نے ہمیں دلوں کی کجی کا ذکر کیا، ایسے لوگوں کا بتایا کہ جو اللہ رب العزت کی آیات میں کجی ڈھونڈتے ہیں، تلاش کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہمیں آیت بتا دی، دعا بتا دی کہ کس طریقے سے اس طرح کے معاملات سے دور کیا جائے۔ یہ کون لوگ ہیں جو اس دعا کو پڑھتے ہیں؟ اولو الالباب، یہ ان کا رویہ ہے، جسے پچھلی آیت میں اولو الالباب کا بتایا گیا ہے نا، وما یذکروا الا اولو الالباب، یعنی اولو الالباب کے علاوہ کوئی نصیحت نہیں پکڑتا، تو وہ السلام علیکم، آواز نہیں مجھے آ رہی؟ آواز نہیں آ رہی ہے میری؟ نہیں مجھے نہیں آ رہی۔ آ رہی ہے، آ رہی ہے، ہمیں آ رہی ہے، ہم اب آ سب کو جائے آ گی، رہی ہے۔ اب آ جائے گی، آپ اور کا زیادہ مائک آ میوٹ جائے نہ گی۔ ہو۔ آپ ہی وہاب ہیں، اللہ رب العزت کا اپنا ذاتی صفاتی نام ہے، وہاب کا مطلب ہے عطا کرنے والا، دینے والا۔ اللہ رب العزت کی ذات کے علاوہ کوئی بھی کسی کو نہ دنیا میں فائدہ پہنچا سکتا ہے، نہ کچھ دے سکتا ہے، ایون آپ جتنی مرضی محنت کر لیں، آپ کی محنت رائگاں چلی جائے گی، اگر اللہ رب العزت اس کا ریوارڈ آپ کو نہیں دیں گے، چاہے پے کی شکل میں ملے، چاہے کسی کی بعض دفعہ ہوتا ہے نا کہ آپ سارا کچھ کرتے ہیں پھر بھی آپ کی محنت وصول نہیں ہوتی، تو وہاں پہ اللہ کا حکم نہیں ہوتا، تو اللہ رب العزت عطا کرنے والے ہیں، دینے والے ہیں۔ اللہ رب العزت کے اس نام کی شان سے رزق کی تنگی دور ہوتی ہے۔ الوہاب، یہ اللہ رب العزت کا نام جو ہے رزق کے لیے بہت بہترین ہے۔ اگر کسی کو مالی طور پہ کوئی پریشانی ہو تو اللہ رب العزت کے اس نام کا ورد کرے، اور ہم نے جو دعا دیکھی ہوگی آپ سب نے بھی، اس میں بھی وہاب کا ذکر ہے، جو رزق کی کشادگی کی دعا ہے۔ تو اللہ رب العزت سے یہاں کیا مانگی گئی ہے؟ اولو الالباب کیا کہتے ہیں؟ ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما، بے شک آپ بے حد عطا کرنے والے ہیں۔ یہ لوگ جب ہدایت یافتہ ہو چکے ہیں نا، وہ تب یہ دعا مانگ رہے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ خالی ہدایت یافتہ ہونا کافی نہیں ہے، دعاؤں کا سلسلہ پھر بھی جاری رکھنا ہے، اللہ رب العزت سے پھر بھی مدد مانگنی ہے۔ کوئی بھی انسان کسی بھی لیول پہ اگر اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھنا شروع کر دیتا ہے نا کہ اب میں تو بالکل ٹھیک ہوں، نہ مجھے اللہ سے دعا مانگنے کی ضرورت ہے کیونکہ میرے تو سارے کام سیدھے ہیں، نہ مجھے کسی قسم کی عاجزی کی ضرورت ہے، تو یہ اچھی بات نہیں ہوتی۔ اللہ رب العزت یہاں پہ ہمیں یہ جو رویے بتا رہے ہیں نا کہ اولو الالباب عقل والے لوگ بھی ہدایت کے بعد اللہ رب العزت سے ہی دعا مانگتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں کجی نہ آ پائے۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 9 کو بھی دیکھ لیتے ہیں اور ہمارے رکوع کو کمپلیٹ ہو جائے گا اس آیت کے ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ربنا، اے ہمارے رب، انکا بلا شبہ آپ، جامع،
जमा करने वाले हैं, अन्नासी लोगों को, लियौमिन दिन के लिए, ला रैब फीही जिसमें कोई शक नहीं है। ए हमारे रब, बिला शुबा आप ही लोगों को उस दिन जमा करने वाले हैं जिसमें कोई शक नहीं है। रोजे कयामत का जिक्र है यहाँ पे। इन्ना बेशक, बिला शुबा, अल्लाह अल्लाह ताला, ला युखलिफु नहीं वो खिलाफ करदा, अलमीआदा अपने वादे की, यानी वो अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। यहाँ पे जो बताया गया है, हमें रोजे कयामत का जिक्र किया गया है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो बताया है ना वो हो के रहेगा, उसमें कोई भी ऐसा नहीं हो सकता कि उसके वाकया होने में कोई शक शुबा करे। अगर कोई इंसान कयामत का खौफ ना रखते हुए अपने अमाल को दुरुस्त नहीं करेगा, तो ये तो हक है, ये दिन तो आएगा, आ जाएगा जिस दिन सब लोगों को जमा किया जाएगा। और कौन लोग इस दिन के जमा होने के ऊपर यकीन रखते हैं? फिर उलुल अलबाब, उलुल अलबाब ही क्या करते हैं? यकीन रखते हैं कि बिलाशुबा हम आपकी तरफ जमा होने वाले हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ। ग्रामर को देखते हैं, या रब्बाना सेम वैसे ही, या हरफ निदा महजूफ है और रब्बाना मुरक्कब इजाफी बनके मुरादा है। और रब्बा इसम है और ना इसके साथ जमा मुतकल्लिम की जमीर जुड़कर आई है, या रब्बना ए हमारे रब, निदा मुनादा हो गया। इन्ना का बेशक आप, इन्ना हरफे नसब मुशब्बा बिल फेल, इन्ना अपनी बहनों के साथ एक जैसा सारा काम करता है, यानी इन्ना और उसकी सारी बहनें सेम अपने बाद आने वाले इसम को मंसूब करती हैं, अपने बाद आने वाली खबर को मरफू ही रहने देती हैं, यानी उसमें चेंज पैदा नहीं करती। तो हम जब जुमले में देखते हैं इन्ना का, ये का जो है इसम आ गया इन्ना के फौरन बाद, तो ये मंसूब इसम आ गया जिसको अब हम इन्ना का इसम कहेंगे। जामिउन नासी, जामिउ जमा करने वाले हैं, अन्नासी लोगों को, ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न बन गया। ये भी इसम है और ये भी इसम है, ये दोनों मुरक्कब इजाफी बन गई। ये दोनों मुरक्कब इजाफी जो है ना, ये चूंकि मरफू स्टेटस रखता है मुरक्कब इजाफी, लिहाजा इन्ना की खबर हो गई। बिला शुबा आप जमा करने वाले हैं। अब ये बाकी जुमला भी खबर में ही आएगा, यानी जामिउन नासी, यहां से शुरू जो होगा ना जुमला, वो ला रैबा फीही तक छोटे जुमले के साथ होके अटैच होके खबरू इन्ना ही बनेगा। जामिउन नासी जमा करने वाले हैं, ली यौमिन, ली हरफे जार, यौमिन मजरूर हो गया और मुरक्कब जारी का पैटर्न बन गया, उस दिन के लिए, ला रैबा फीही कोई शक नहीं है। ला लाए नफी जिन्स, लाए नफी जिन्स क्या करता है? अपना इसम अपनी खबर बनाता है। लाए नफी जिन्स का इसम मंसूब, रईबा इसका इसम आ गया, ला के बाद रईबा इसमु लाए नफी जिन्स। अब क्या मतलब हो गया? ला की वजह से शक की गुंजाइश खत्म, 0%। कोई शक नहीं है कयामत के आने में, यानी जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत सबको जमा करेगा उस दिन के आने में कोई शक नहीं है। फी ही इसमें कि वो दिन आएगा, फी हरफे जार और ही मजरूर, और ये इस खबरू लाए नफी जिन्स बन जाएगा, क्योंकि खबर अगर असल मौजूद ना हो तो कायम मुकाम खबर यानी मुरक्कब जारी को उसका स्टेटस दे दिया जाता है। यहाँ पे रईबा इसमु लाए नफी जिन्स, फी ही खबरू लाए नफी जिन्स, दोनों मिलके लाए नफी जिन्स के साथ जुमला इसमिया बनाता है, नाफिया हो गया। और फिर ली यौमिन के लिए ये पूरा जुमला यौमिन ला रईबा फीही मजरूर हो गया, ये पूरा मजरूर होके मुताल्लिक हो बन गया। ठीक है, ये सारा मुताल्लिक में आ गया। इन्ना हरफे नसब आ गया, का इसमो इन्ना आ गया, जामिउन नासी खबरू इन्ना आ गई, और लियौमिन ला रईबा फीही मुताल्लिक हो गया। तो इस तरीके से ये पूरा जुमला इसमिया बन गया। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला, इन्ना हरफे नसब मुशब्बा बिल फेल, अल्लाह इसमु इन्ना मंसूब इसम आ गया अल्लाह रब्बुल इज्जत का अपना जाती नाम, हमजा लाम हा रूट वर्ड के साथ। ला युखलिफु नहीं खिलाफ वर्जी करता, या नहीं वो खिलाफ करता। ला जो है सिंपल लाए नफी है, युखलिफु फेल मुजारा वाहिद मुजक्कर गायब, वो खिलाफ करता,
اس کا فاعل اندر ہو سکتا ہے، باہر بھی ہو سکتا ہے، باہر موجود نہیں ہے لہٰذا اندر ہی ہے ہوا کی ضمیر۔ یخلفو فعل مضارع واحد مذکر غائب، خواہ لام فا اس کا روٹ ورڈ، یعنی خلاف ہو جانا، ایسا کہنا کہ جو وہ کہہ رہا ہے وہ کرے نا۔ ہم کہتے ہیں نا آپ اپنی وعدہ خلافی کر رہے ہیں، آپ نے جو بات کر دی المیعاد، اپنے وعدے کی، یخلفو المیعاد، میعاد منصوب اسم مکرم آیا ہے، یخلفو فعل کا مفعول ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کہتا، یعنی اللہ رب العزت نے جو بات کہہ دی نا وہ حق ہے۔ ہم نے دیکھا قرآن حق ہے، ہم نے دیکھا اللہ رب العزت کی ایک ایک بات حق ہے، وہ ہوگی، اور وہ ہم اس کے لیے اپنے دل کو چاہے جو مرضی سمجھ لیں، چاہے ہم یہ سوچ لیں کہ دیکھا جائے گا، چاہے ہم یہ سوچ لیں کہ آج کی آج دیکھو کل کی کل دیکھیں گے، چاہے جو مرضی کر لو۔ اللہ رب العزت نے جب کہہ دیا کہ جمع کرنے کا دن آئے گا، جس دن سب لوگوں کو جمع کیا جائے گا، اور اس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ تو دعا کن لوگوں کے لیے ہے؟ اولو الالباب کے لیے ہے، کہ اے ہمارے رب، وہ لوگ عقل مند ہیں، وہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت ایک نہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا جس دن ہم سب کو اکٹھا کر کے اپنے سامنے حاضر کر لے گا۔ تو اللہ رب العزت اس دن سے پہلے پہلے ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا کر دینا، کیونکہ ہم نے تیرا سامنا کرنا ہے، ہم اچھے اعمال کر لیں، ہم دنیا میں زیادہ راہ اکٹھا کر لیں۔ یہ دنیا میں آپ کو بھیجا گیا، ہمیں بھیجا گیا، تو یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر سے ہم نے اکٹھا کر کے لے کے جانا ہے، نیکیاں ہوں یا بدیاں ہوں، دونوں چیزیں ہی، دونوں ہی اکٹھا ہوں گے نا۔ جو نیک کام کرے گا اس کی نیکی اکٹھی ہو جائے گی، جو برا کام کرے گا اس کی برائی اکٹھی ہو جائے گی۔ نیکی کے لیے بھی اجر اللہ رب العزت نے بتا دیا کہ ہرے بھرے سرسبز باغات، محلات، پھر وہی بات متشابہات ہیں، لیکن ہم اس کا عقلی ادراک تو نہیں کر سکتے، لیکن اپنے ذہن میں نقشہ تو سوچ سکتے ہیں نا، کہ ہر وہ نعمت جو بے انتہا خوبصورت ہوگی، زمین والوں نے نہ کسی آنکھ نے نہ کبھی وہ دیکھی ہوگی، نہ آنکھ نے دیکھی ہوگی، نہ کان نے سنی ہوگی، اتنی حسین چیزیں، اتنی خوبصورت چیزیں۔ تو تصوراتی اجمالی ایک کیفیت بتائی گئی ہے تاکہ اس کی رغبت پیدا ہو۔ اسی طرح جہنم سے جو ڈرایا گیا ہے نا، وہ اس کی خوفناک جو صورتحال ہے اس کو نقشے کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس سے بچنے کی ترغیب دینے کے لیے۔ تو اللہ رب العزت نے اولو الالباب کے لیے قرآن پاک میں جو نشانیاں رکھی ہیں، اس سے پھر فائدہ بھی وہی لوگ اٹھائیں گے جو قرآن کے اوپر غور و فکر کریں گے۔